सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। मैं रोमान भाई से गुजारिश कर रहा हूँ कि जरा लाइव करें। अल्लामा आसिफ रजा सैफी साहब किबला से पूछें कि आवाज पहुंच रही है हजरत तक? अल्हम्दुलिल्लाह आवाज आ रही है मुझे आपकी, मेरे पास आपकी आवाज आ रही है। रोमान भाई थोड़ी देर के लिए नादिर भाई को गायब करें आप। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नाज़रीन, जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे स्क्रीन पर हिंदुस्तान के बहुत बड़े नकीब आलमी शोहरत याफ्ता नकीब हजरत आसिफ रजा सैफी साहब किबला मदद लौलाली तशरीफ रखते हैं। दूसरी जानिब हजरत अल्लामा आफाक रजा मुशाहिदी साहब किबला गोंडा से आप तशरीफ रखते हैं। बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं हजरत आप लोगों को रशीदी इस्लामिक मिशन फेसबुक लाइव पर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तर नाज़रीन वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत बहुत खुशी महसूस कर रहा हूँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्रन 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 आसिफ भाई बहुत बहुत मुबारक, माशाअल्लाह। आफाक मुशाहिदी साहब किबला इस वक्त हमारे बीच आसिफ रजा सैफी साहब किबला तशरीफ रखते हैं और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हिंदुस्तान से लेकर बहुत सारे ममालिक के लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं चाहता हूं आफाक भाई कि अब आसिफ भाई के हवाले से थोड़ी देर गुफ्तगू करें, फिर उसके बाद आसिफ भाई के साथ इंशाल्लाह थोड़ी देर गुफ्तगू होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन या इलाहल हसनैन या रब्बल हसनैन बिहम्दिही व बिशुक्रिही व बिही नस्तईन। मेरे इमाम ने फरमाया था, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, उस रवा अर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूबो मुहिब में नहीं मेरा तेरा। मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूबो मुहिब में नहीं मेरा तेरा, यानी महबूबो मुहिब में नहीं मेरा तेरा। तलब का मुंह तो किस काबिल है आगोश, मगर तेरा करम कामिल है आगोश। तो अपने वक्त का सिद्दीक अकबर, गनीयो हैदरो आदिल है आगोश। जिसे मांगे न पाए जाह वाले, वो बिन मांगे तुझे हासिल है आगोश। जिसे मांगे न पाए जाह वाले, वो बिन मांगे तुझे हासिल है आगोश। तो अपने वक्त का सिद्दीक अकबर, गनीयो हैदरो आदिल है आगोश। रशीदी इस्लामिक मिशन के तमाम नाजरीन, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। रशीदी इस्लामिक मिशन शहनशाह सरकार जौनपुर के नाम से मंसूब है। आज की इस अजीम शान तकरीब में, जिसे आप डिबेट के नाम से याद करते हैं, अल्लाह उसके रसूल का बेपनाह करम कि हमारे दरमियान हमारे बीच रशीदी इस्लामिक मिशन पे तशरीफ़ लाए, अपनी निज़ामत और निकाबत और खूबसूरत शायरी और नसीहत आमोज गुफ्तगू के हवाले से एक जहान करोड़ों दिलों को मुतासिर करने वाली शख्सियत, नकीब आज़म आलम, आशिक़ सरकार गौसे आज़म हज़रत अलहाज आसिफ रज़ा सैफी साहब क़िबला, जिनकी पैदाइश आज से तकरीबन 42 साल पहले कुंडा प्रतापगढ़ के एक इलाके में हुई थी। अल्लाह का शुक्र है कि वो हमारे स्क्रीन पे मौजूद है। अल्लामा आसिफ रज़ा सैफी साहब क़िबला, आपका रशीदी इस्लामिक मिशन पे हम इस्तकबाल करते हैं। वैसे पूरे मुल्क हिंदुस्तान में निज़ामत के हवाले से बहुत सारे लोग हैं, मगर अल्लाह का शुक्र है कि आसिफ सैफी साहब क़िबला के चेहरे को देखने के बाद में लोगों के दिलों को सुकून मिलता है। हिंदुस्तान का एक ऐसा नाजिम है कि बहुत सारे लोगों की आंखों को अच्छे लगते हैं, मगर अलहाज आसिफ रज़ा सैफी साहब क़िबला लोगों के दिलों को अच्छे लगते हैं माशाअल्लाह। बहुत पहले किसी शायर ने कहा था कि निजामत यूं तो करते हैं हजारों लोग दुनिया में, मगर आसिफ रज़ा जैसी निजामत कौन करता है। निजामत यूं तो करते हैं हजारों लोग दुनिया में, मगर आसिफ रज़ा जैसी निजामत कौन करता है। अल्लाह का शुक्र है कि आशिक़ सरकार गौसे आज़म के चेहरे को देखने के बाद में
हमारे दिल की कलियां मुश्कबार हुई। मैं बहुत बहुत मुबारकबादी पेश करता हूँ भाई रोमानुल बारी साहब क़िबला, मोहतरम नादिर जमाली साहब क़िबला, और आज चीफ गेस्ट की हैसियत से, मेहमान खुसूसी की हैसियत से, हिंदुस्तान नहीं बल्कि हिंदुस्तान के बाहर बैरून मुल्क में जिसको लोग सना खान रसूल शायर हिंदुस्तान के नाम से भी याद करते हैं, सना खान रसूल के नाम से भी याद करते हैं, आशिक रसूल के नाम से भी याद करते हैं, आशिक सरकार गौसुल आजम के नाम से भी याद करते हैं। और बड़ी खुशी की बात यह है कि चीफ गेस्ट की हैसियत से नकीब आज़म हिंदुस्तान अल्लामा आसिफ सैफी साहब क़िबला हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं अलहाज आसिफ सैफी साहब क़िबला, मैं आपका रशीदी इस्लामिक मिशन पे इस्तकबाल करता हूँ। हमारे बहुत सारे नाजरीन हैं जो हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के बाहर दुबई, मस्कत, सऊदी अरब जैसे मुल्कों से आपकी आवाज़ से इस्तिफादा हासिल करने के लिए इस वक्त बहुत सारे लोग मौजूद हैं। मैं आपको बहुत बहुत मुबारकबादी पेश करता हूँ। रशीदी इस्लामिक मिशन पे आप तशरीफ़ लाए, थोड़ी देर के लिए रशीदी इस्लामिक मिशन के बारे में आप गुफ्तगू फरमाएं और हमारे नाजरीन कम से कम आपके चेहरे नूर और आपकी आवाज़ से फ़ायदा उठाएं। बिस्मिल्लाह जलील शान अज़ीमुल बुरहान शदीद सुल्तान माशाअल्लाह काना अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्तगफिरुल्लाह कुल्ल ज़ुनूबी या सत्तार या गफ़्फ़ार व बिहक़्क़ि हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम व बिहक़्क़ि मख़दूम कायनात व मौलाए कायनात व सरकारान हसनैन करीमैन अलैहि रहमतुर रिज़वान अस्तगफिरुल्लाह कुल्ल ज़ुनूबी या सत्तार या गफ़्फ़ार व बिहक़्क़ि शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रूह रूहानी रूह रब्बानी मुहीबुद्दीन शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी या रूही या क़ल्बी या नूर या गौसुल आज़म या बाज़ शब या मख़दूम मुहीबुद्दीन शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी। मेरे इमाम फरमाते हैं, वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला, सफ़े हर शजरा में होती है सलामी तेरी, शाखें झुक झुक के बजा लाती है मुजरा तेरा। शुक्र के जोश में जो हैं वो तुझे क्या जाने, खिज्र के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा, खिज्र के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा, खिज्र के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व शफीअना व नबिय्यिना मौलाना नूरिका मुहम्मदिन व इत्रतिही व बारिक व सल्लिम बिअदद कुल्लि मालूमिन लक। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं तमामी उन मुंतज़मीन का बहुत ममनून और मशकूर हूँ जो इस वक्त रशीदिया चैनल के हवाले से हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को नात और मनक़बत और नस्ली गुफ्तगू के हवाले से दुनिया के सैकड़ों मुल्कों में आम करने का इरादा लेकर के इस वक्त हर खुशखबरी की मेज़ पर उनकी गुफ्तगू, उनके ज़िक्र के गुलदस्ते सजे हुए देखे जा रहे हैं। ये उनकी मकबूलियत की अलामत है। मैं वाकई बहुत खुशी महसूस कर रहा हूँ। निज़ामत के हवाले से ये बड़े नाम हैं, मोहतरम अशाह जनाब आफाक रज़ा मुशाहिदी साहब क़िबला का बहुत अच्छे शेर खुद कहते हैं। मैं तो इनके शेर बहुत कोट करता हूँ अपनी निज़ामत में। और अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम अलहाज मुबारक हुसैन मुबारक साहब क़िबला, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह सलामत रखे हुजूर का जिक्र करने वाले उन तमाम तर खुशकिस्मत अफराद को जो रशीदिया चैनल से इस्तिफादा करने की कोशिश में लगे हुए हैं। निज़ामत के हवाले से एक बड़ा इखलाकी नाम है जनाब मोहतरम रोमानुल बारी निज़ामी शाह साहब क़िबला का। मुझे बड़ी खुशी हुई। ये मेरी कमनसीबी रहती है कि मैं नहीं साथ में रह पाता अपने इन दोस्तों के। कबीला एक होने की वजह से एक ना होने की जो सूरत पैदा की है, निज़ामत के आइन में दाखिल है, मुलाकात नहीं होती है, लेकिन ज़िक्र खैर दूसरों की ज़बानी सुन करके राहत मिलती है। दुआ करें कि अल्लाह ताला हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़िक्र के फ़रोग़ का सबब बनाए। भाई मोहतरम अलहाज मुबारक हुसैन मुबारक साहब भी तशरीफ़ लाए और मेरे बड़े मोहसिन दोस्त नात खां और शायर जनाब नादिर जमाली साहब क़िबला का और इस पूरी टीम का, पूरे ग्रुप का, पूरे बैनर तले बैठने और सुनने वालों का मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे बारे में जो भी कुछ कहा मैं उसका जवाब तो नहीं दे पाऊंगा, लेकिन मुझे हुजूर सैयदी अशाह सूफी सुल्तान मियां शाह साहब क़िबला की एक बात याद आई। आप इरशाद फरमाते हैं कि जब आपके सामने कोई तारीफ की
کہ موضوع پر بات کرے اور بہت زیادہ تعریف کرے. آپ کے سامنے کسی دنیا دار کی تعریف جب زیادہ ہونے لگے تو یہ کہا کرو لا الہ الا انت سبحانک انت سبحانک انت سبحانک. اور کوئی پھر تمہاری تعریف کرے تو کہا کرو انی کنت من الظالمین انی کنت من الظالمین انی کنت من الظالمین. تو یہ آپ سب کا حسن ظن ہے. دعا کریں کہ پروردگار عالم آپ سب کے نالین کے صدقے میں آپ سب تو حضور کا ذکر کرتے ہیں اور ہمارے مقدر میں آپ کا ذکر آیا ہے, آپ سب کا ذکر آیا ہے. آپ حضور کی تعریف کرتے ہیں اور ہم سب حضور کی تعریف کرنے والوں کی تعریف کرتے ہیں جو نقبہ حضرات ہیں. ماشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ماشاءاللہ. انعام ہی بہت بڑا انعام ہے میرے نظر میں, اور میں تو اس کا بھی حقدار نہیں تھا. دعا کریں کہ پروردگار عالم اخلاص عطا فرمائے, اور یہ جو کام ہے میں اس کو پسند کرتا ہوں. بقیہ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے اخلاص عطا فرمائے. ماشاءاللہ. آصف بھائی کی مخلصانہ گفتگو ہم لوگوں نے سماعت کی ہے. محترم مبارک حسین مبارک صاحب قبلہ ہمارے درمیان موجود ہیں, اور ہندوستان کے بڑے عظیم نقیب عاشق سرکار غوث العظم, جن کے بارے میں اکثر کہتا ہوں کہ اگر انہیں عشق رسول کا دائی کہا جائے تو میرے خیال سے اس میں گلو کا کہیں سے شائبہ نہیں ہوگا. اللہ کا شکر ہے کہ پوری دنیا میں اپنی نظامت اور نقابت کے حوالے سے, نصیحت آموز گفتگو کرنے کے حوالے سے آصف سیفی صاحب قبلہ نے جو ایک مقام حاصل کیا ہے, دعا کریں اللہ ان کی جوتیوں کے صدقے میں اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر اللہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور مخلصانہ گفتگو, محبت بھرے جملے آپ تمامی حضرات نے سماعت کر لیا ہے. اس وقت بہت سارے ناظرین آصف بھائی جو میسج کر رہے ہیں کہ آصف رضا سیفی صاحب قبلہ کا ایک ایک جملہ عشق رسول سے لبریز ہوتا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہم لوگوں نے بہت قریب سے دیکھا ہے. اب آئیے ادب اور احترام کے ساتھ یہیں سے اپنی بات کی شروعات کی جاتی ہے. میں آصف بھائی سے ایک سوال یہ کرنا چاہتا ہوں اس حوالے سے کہ آصف بھائی بہت سارے ناظرین اور سامعین کی صورت میں ہماری اور آپ کی آواز کو سماعت کر رہے ہیں. ہندوستان کے باہر دبئی ہے, مسقط ہے, جارڈن ہے, سعودی عرب ہے, کویت ہے, اور اس کے بعد میں ملیشیا کے بہت سارے لوگ جڑے ہوئے ہیں جو آپ کی آواز سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اور کچھ سننا چاہتے ہیں. اس حوالے سے میں یہ چاہتا ہوں کہ فضائل رمضان کے حوالے سے ہمارے ناظرین کے سامنے کوئی ایسی بات کریں آپ کہ کم سے کم جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ نماز پڑھنے کے عادی بن جائیں, جو لوگ روزہ نہیں رکھتے ہیں وہ روزے کے عادی ہو جائیں. ناظرین بالکل فضائل رمضان کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو کوئی جی محترم بھائی آفاق رضا مشاہدی صاحب, یہ تو اللہ کے توفیق پر موقوف ہے, جسے آپ کہتے ہیں ڈیپینڈ کرتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ جسے توفیق عطا فرمائے وہی اس کی بارگاہ میں سرب سجود ہوتا ہے, وہی اس کے حبیب کو یاد کرنے والے قبیلے سے جڑتا ہوا نظر آتا ہے. الحمدللہ رب العالمین. رہی بات رمضان شریف کی, تو یہ ماہ مکرم ہے. بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے مشائخ نے اس ماہ مکرم کی, ماہ محتشم کی جو فضیلتیں بیان کی ہیں وہ جگ ظاہر ہے. کوئی بات چھپی نہیں ہے, سب چھپ چکی ہے. کوئی بات اب پوشیدہ نہیں ہے, ظاہری طور پر سب نظر آتی ہے. لیکن معلوم ہے کہ رمضان شریف میں اکثر دیکھا گیا ہے کہ لوگ مائل تو ہوتے ہیں نمازوں کی طرف, اور صدقات و زکوٰۃ اور تمام طرح جو سخاوتوں کے جو انداز ہیں ہر طرف مائل ہوتے ہیں لوگ. اس کی وجہ یہ کہی جاتی ہے کہ ان دنوں شیاطین جو ہیں وہ قید رہتے ہیں اور اس لیے آزادی رہتی ہے. حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے توفیق عطا فرما دے. شیاطین کا ہونا نہ ہونا ایک مومن کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا, سمجھ رہے ہیں. اور حقیقت میں اس کا تعلق اس کردار صوفیہ سے ہے جس کو کہتے ہیں فاقہ, جس کو کہتے ہیں بھوک, جس کو کہتے ہیں پیٹ پر پتھر باندھنا. جو حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی مکی و مدنی لائف کے بعد اصحاب صفہ کی جو حیات مبارکہ کا پہلو ہے, بعد میں سرکار امام حسین نے کربلا شریف پہنچایا, اور پھر میرے آقا حضور غوث اعظم نے بغداد شریف سے 40 کلومیٹر کے فاصلے پر مدائن کے جنگلوں میں 25 سال تک رہ کر کے
पूरे पूरे साल कुछ न खाया, न पूरे पूरे साल कुछ न पिया, पूरे पूरे साल आपने बगैर कुछ खाए पिए ना अपने आप को रखा। फिर हुजूर गरीब नवाज ने 11,000 किलोमीटर का सफर ईरान से मदीना पाक से बगदाद, बगदाद शरीफ से ईरान, ईरान से फिर मदीना पाक, फिर वहां से हिंदुस्तान का जो सफर किया, इसमें आप देखें कि अल्लाह की तौफीक होती कैसे लोगों से। देखिए आइए बात करते हैं कि इन दिनों थोड़ी सी जो हमारी जहनियत माइल होती है ना दीन की तरफ, उसकी वजह क्या है? ये तौफीक इलाही है। जब एक सवाल आता है कभी कभी कि पहला गुमराह, पहला रब के कानून को ना मानने वाला कौन है, तो आप कहते हैं कि वो इबलीस है। इबलीस है, वो शैतान है जो अजाजील से इबलीस हुआ और मरदूद हुआ। तो सवाल पैदा होता है कि वही है जो कायनात के इस जजीरे पर फैलने वाले लोगों के दिलों को रब के हुजूर से अलग करता है, रब के महबूब से अलग करता है। पहला बहकाने वाला शैतान, बिगड़ने वाला शैतान, खुदा की बात ना मानने वाला शैतान, पहला वो। तो सवाल ये पैदा होता कि उसे किसने बहकाया? पहला तो वो है, उसे किसने बहकाया? तो जवाब मिलेगा उसे नफ्स ने बहकाया, उसे नफ्स ने बहकाया। ये नफ्स क्या है? जब नफ्स की पैदाइश हुई, अल्लाह ने इसे पैदा किया, तो परवरदिगार आलम ने नफ्स से एक सवाल किया, ऐ नफ्स ये बता मैं कौन हूं? तो नफ्स तकब्बुर का नाम है, नफ्स किब्र का नाम है, गुरूर का नाम है। नफ्स ने कहा ऐ मेरे मौला तू है, मैं हूं। उसने खुदा के हुजूर अपने भी बड़े होने का ऐलान कर दिया, माअज़ल्लाह। रब ने फरमाया फरिश्तों इसे 500 साल तक इसे आसमान और जमीन के दरमियान टांग दो, मुअल्लक कर दो, बेड़ियां पहना के इसे खाना पीना देते रहो, इसे 500 साल तक टांग दो। 500 साल जब हो गए तो उसे उतार कर फिर रब के हुजूर लाया गया। तो रब ने फरमाया बोल इबलीस, बोल नफ्स, मैं कौन हूं? तो फिर उसका जवाब था कि तू है, मैं हूं। फरमाया अल्लाह ने, ऐ फरिश्तों इस नफ्स को 500 साल तक जमीन के नीचे के हिस्से में इसको धंस दो, बिल्कुल धंस जाइए जमीन के नीचे, एकदम नीचे आखिरी सिरे तक। उसे 500 साल तक उसमें जमीन के नीचे उसे रख दिया गया। फिर उसे निकाला 500 साल के बाद। तो रब ने पूछा कि ऐ नफ्स ये बता मैं कौन हूं? उसका फिर वही जवाब था कि तू है, मैं हूं। रब ने फिर उससे उस नफ्स से कहा अच्छा, फरिश्तों से फरमाया रब ने कि ऐ फरिश्तों सुनो, इसे 500 साल तक आग में डाल दो, इसका तकब्बुर जल जाएगा शायद। उसे फरिश्तों ने 500 साल तक जब आग में डाला, खाना देते रहे लेकिन वो जलता रहा। 500 साल पूरे हो गए तो रब ने फरमाया उसे निकाल के लाओ। जब वो लाया गया तो रब ने फरमाया बोल मैं कौन हूं? उसने फिर कहा तू है, मैं हूं। रब ने फरमाया फरिश्तों ऐसा करो कि इसे 500 साल तक सिर्फ भूखा रखो, न इसे आसमान और जमीन में टांगने की जरूरत है, न जमीन के निचले हिस्से में इसे गाड़ने की जरूरत है, न आग में। अब इसे 500 साल तक सिर्फ भूखा रखो। 500 साल तक उसे भूखा रखा गया। फिर जब रब के हुजूर उसे लाया गया तो उसकी हालत खराब हो गई। रब ने फरमाया बोल मैं कौन हूं? तो उसने चीख करके कहा कि तू ही रब है, मैं कुछ नहीं। यही वो फलसफा था जिसे सूफिया कराम ने हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह से ये लेके आए, जब हुजूर ने फरमाया गुलामों के साथ कि अपने आप को भूखा रखोगे तो नफ्स तुम्हारा शिकस्त खा जाएगा। अब ये भूखा है इसलिए इंसान माइल हो रहा है। अब ये बात आपकी है कि रमजान के महीने में अगर बदअमली हो रही है तो ये हम भूखे हैं तब भी हो रही है। नफ्स तो परेशान है, वो खुद भूखा है। उसकी वजह यह है हम खाना पेट तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं, लेकिन आंखों के रास्ते से आंखों की ग़िज़ा का इंतजाम कर रहे हैं, समातों के रास्ते से समातों की ग़िज़ा का इंतजाम कर रहे हैं, हम जबान के रास्ते से जबान के शिकम को पुर करने में लगे हुए हैं, हम अपने कल्ब के रास्ते से कल्ब को उसकी ग़िज़ा दे रहे हैं। क्या? आंखों से फहश मनाजिर को देख करके हम आंखों का पेट भर रहे हैं, हम कानों से गालियां सुन करके कानों का शिकम भर रहे हैं, हम अपने मुंह से गीबतें करके अपने मुंह का शिकम भर रहे हैं, बुरा ख्याल ला करके अपने दिल का शिकम पुर कर रहे हैं। यही वजह है कि ये रोजा जो जिसके बारे में रब ने फरमाया था मेरे लिए है, कि जो हम भूखे हैं अपने लिए भूखे हैं। अगर हम अपने कान, अपने नाक, अपने मुंह को और अपने कल्ब को, अपने दस्तबाजू को
اگر ہم ان تمام تر بری چیزوں سے بچا لیں تو ان سب کا روزہ پھر وہ ایک ایسا گفٹ بن جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ رب کا وہ قول اس طرف ٹرانسفر ہوگا، یہی وہ روزہ ہے جو صرف میرے لیے۔ دعا کرو اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ میں اس ماہ مکرم کی تعظیم کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین، اللہم آمین۔ آمین۔ ناظرین، ہمارے درمیان جیسا کہ آپ نے ناصحانہ گفتگو الحاج آصف سیفی صاحب اللہ کی آپ نے سماعت کی ہے، واقعی بہت دن کے بعد میں آپ لوگوں نے ہندوستان بھر کے جلسوں میں دیکھا، آج جب لائیو آپ دیکھ رہے ہیں تو واقعی خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ جتنے میرے احباب ہیں جو جڑے ہوئے ہیں اس وقت، میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ کس ملک سے ہیں، کہاں کہاں سے ہیں، ذرا وہ کمنٹس کر کے بتائیں کہ آصف بھائی کی آواز کو کتنے ملکوں میں کتنے دور دور تک لوگ سماعت کر رہے ہیں۔ آصف بھائی نے فضائل رمضان کے حوالے سے اور ہماری بدعملی کے حوالے سے اور ہماری دعا کریں پروردگار عالم پہلے اس پہ ہمیں فرمائی ہے کو عمل کرنے کی دعا کریں پروردگار عالم پہلے اس پہ ہمیں پھر آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ اور آصف بھائی بہت سارے ناظرین اور ناظرین ہیں ہمارے جو بہت سارے ناظرین ہیں ہمارے جو جی بھائی جی بھائی میں یہ کہہ رہا تھا کہ میرے موبائل پر جو اسکرین ہے اس پر لوگوں کے تاثرات نہیں آ رہے ہیں، اس لیے میں کسی کے بارے میں کوئی رائے قائم نہیں کر پا رہا ہوں۔ پر اپنا سوال بتائیں آپ نادر۔ ہاں، دوسری بات یہ ہے آصف بھائی کہ ہمارے بہت سارے ناظرین ہیں جو اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ کو سماعت کر رہے ہیں، تو ذرا لاک ڈاؤن کے اس ماحول میں آپ صبر و شکر کے حوالے سے اور لاک ڈاؤن میں مسلمانوں کو ذکر و اذکار کے حوالے سے کیا کرنا چاہیے؟ میرے ایک دوست نے بھی کمنٹس کر کے بتایا کہ میں جے پور سے ہوں اور آصف بھائی کے چہرے کو دیکھنے کے بعد میں خوشی محسوس کر رہا ہوں اور ان کی گفتگو کو سماعت کر کے اپنے دلوں کو سکون بخش رہا ہوں۔ اور ایک صاحب نے کونین رضا پورنوی جن کا تعلق کشن گنج بہار سے ہے، وہ بھی آپ کی آواز کو سن رہے ہیں۔ ایک صاحب رائے پور چھتیس گڑھ انڈیا سے ہیں، وہ بھی آپ کی آواز کو سماعت کر رہے ہیں۔ ایک صاحب ملیشیا کے ہیں جن کا پرسنل پہ میسج آیا ہے کہ آصف بھائی کو بہت دیر تک خدمت کرنی ہے۔ ایک صاحب جگدیش پور کے ہیں جو آپ کی آواز کو سماعت کر رہے ہیں۔ اب میں آصف بھائی آپ سے سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ لاک ڈاؤن کے اس ماحول میں مسلمان صبر و شکر کے حوالے سے اس کے بعد میں ذکر و اذکار کے حوالے سے کیا کریں، ذرا وہ ناظرین کو بتائیں آپ۔ جی بہت بہت شکریہ۔ آواز کے آواگمن کا سلسلہ چلتا رہے گا، لیکن محترم بھائی آفاق مشاہدی صاحب، بھائی نادر جمالی صاحب، بھائی رحمان الباری صاحب جیسے لوگ اور محترم الحاج مبارک صاحب ہیں میری اسکرین پر۔ اب رہی بات کی لاک ڈاؤن کے حوالے سے، ہو سکتا ہے کہ 2-4 مہینے کے بعد حالات پرامن بن جائیں تو باتیں ریکارڈ ہو جائیں، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ کہیں گے وائرس کے آنے کی وجہ کیا ہے؟ اس پر غور کرنا چاہیے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ظلم زمین پر زیادہ ہوگا۔ چائنا کے لوگوں نے ان جانوروں کا استعمال کیا، امریکہ میں لوگ برہنہ ٹہلنے لگے، اٹلی، فرانس، پیرس، برطانیہ اور دیگر جرمنی کے لوگ بدعملی کا مجسمہ بن گئے تھے، شاید اس کی وجہ سے ہے، ایسا نہیں ہے۔ میں ایک سوال اس وقت دنیا کے سینکڑوں ملکوں سے رشیدی چینل کے حوالے سے کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جتنی بدعمالیاں زمین پر پھیلی ہوئی ہیں مبارک بھائی، آپ مجھے اتنا بتائیں کہ آج سے ہزاروں سال پہلے ان لوگوں نے خدا کو خدا نہیں کہا، کیا یہ سب سے بڑا ظلم نہیں تھا؟ حضور کو حضور نہیں کہا، حضور کو حضور نہیں کہا، کیا یہ سب سے بڑا ظلم نہیں تھا؟ قرآن جیسی عظیم کتاب کا انکار کیا، کیا یہ سب سے بڑا ظلم نہیں تھا؟ پھر یہ وائرس اس وقت کیوں نہیں آیا؟ ایک سوال، یہ وبا اس وقت کیوں نہیں آئی؟ یہ مرض، یہ بیماری، یہ بلا اس وقت کیوں نہیں آئی؟ صوفیاء کرام فرماتے ہیں زمین پر جب کوئی عذاب آئے گا، عذاب جیسا کوئی بلا، عذاب جیسی کوئی بلا آئے گی نا، اس کی وجہ مسلمان ہوں گے۔ جتنی کثرت سے مسلمان اس دور میں جھوٹ بولتا ہے، کبھی نہیں بولا، جتنی کثرت سے مسلمان، آپ کہتے ہیں ہم پر ظلم ہو رہا ہے قرآن نہ پڑھ کے، قرآن کو تم نے، صوفیہ کہتے ہیں کہ گرد و غبار
जुज़दान की जगह ले चुके हैं। क्या ये जुल्म नहीं है? रात रात भर मोबाइल हमारे हाथों में था, हुजूर हमारी आवाज को सुनना चाहते थे मदीने शरीफ में, हुजूर हमारे दुरूद का इंतजार करते रहे, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारी आवाज का इंतजार करते रहे, और हमारा कल्बो जिगर लगा रहा मोबाइल की स्क्रीन पर। उंगलियां थक गई, मोबाइल गिर गया तो हम सो गए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। समझ रहे हैं आप? ये उसकी वजह क्या है? उसकी वजह हमारे बुरे अमाल है। ये जुल्म हमने किया है, ये बुराइयां हमारी वजह से थी। उनके लिए तो फरमाते हुजूर सूफी सुल्तान मियां शाह साहब किबला, वो तो हमारी वजह से राहत पाएंगे, वो तो हमारी वजह से जमीन वाले लोग हमारी वजह से वो राहत पाएंगे। जब हम ही सहमतों में चले जाएंगे तो राहतें कौन बांटेगा? हम तो उस नबी के उम्मती हैं जो कायनात के लिए रहमत बना के आएगी। समझ रहे हैं? आज हमारे सामने हराम चीज ला करके अपने घर वालों को दे देते भी पुरसाने हाल नहीं है। दीन के काम करने के जज्बे हमारे खत्म हो गए। आज से हजारों साल पहले सूफिया से पूछा गया कि वो दीन का काम कैसे होता रहा, तो आप फरमाते हैं कि वैसे होता रहा। अब तो इस दौर में उलमा समझते हैं कि सिर्फ मेरे ही जिम्मे ये काम है। डॉक्टर भी आजाद हो गए, इंजीनियर भी आजाद हो गए, प्रोफेसर भी आजाद हो गए, लेक्चरार भी आजाद हो गए, अवामुन्नास भी आजाद। ये काम सिर्फ उलमा डिपार्ट के लोगों का, ऐसा नहीं। पहले के दौर में एक मजदूर जब मजदूरी करता था ना, वो 5 दिन मजदूरी करता मिसाल के तौर पर, तो उसे 100 रुपए के हिसाब से 500 रुपए मिलते थे। तो वो 200 रुपए की अपने घर के बाल बच्चों के लिए सब्जियां लाता, दाल और चावल लाता, राशन के सामान लाता, 100 रुपए अपनी बीवी को देता था, बचे 200 रुपए। फिर वो 6वें दिन यानी दूसरे दिन चौराहे पे जाके 2 मजदूर लाता, उन दोनों मजदूर को अपने घर में ले आता और बिठा करके सुबह से शाम तक हुजूर की बातें सुनाता, और फिर शाम को 100 रुपए मजदूरी दे के वापस कर देता। ये दीन फैलाने का तरीका था हमारे सूफिया कराम का। समझ रहे हैं? आज इससे हम गाफिल हो गए। आज हमारी बदअमलियां, हमारी बदअखलाकी ने ये दिन दिखाया है। आज हमारे किब्र ने ये दिन दिखाया है कि आज ये आलम है। फरमाते हजरत की तुम तो मस्जिद जाने को राजी नहीं थे, जाने भी नहीं दिया जाएगा। तुम खुदा के घर में कुरान पढ़ने को तैयार नहीं थे, पढ़ने भी नहीं दिया जाएगा। तुमने गरीबों से मुसाफा करने को इन्फेक्शन का नाम दिया था, मुसाफा भी नहीं करने दिया जाएगा। और सुनो, तुम दंदनाते हुए जमीन पर चलते थे, दौड़ते थे, तुमने खुदा का शुक्र भी नहीं अदा किया, तुम्हें चलने से महरूम कर दिया जाएगा। और तो और तुम इतने बेगैरत और बेजमीर हो गए हो, फरमाते हजरत कि तुम्हें अब तो मुंह खोल के चलने की भी आजादी नहीं। लोग कहते हैं ये बहुत बड़ा मुजरिम है जो मुंह बंद करके जा रहा है। समझ रहे? आज ये दिन आए वो हमारी बदअमली की वजह से, आफाक भाई, हमारी बदअमली की वजह से, खुदा की कसम। वरना लोगों ने क्या क्या तरीके से हुजूर का जिक्र किया। एक बात बताता हूं, और दुआ करें कि परवरदिगार आलम हमको और आपको अल्लाह के हमको और आपको सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमाए, और उसके हबीब के सदके में हमारे कल्ब को इत्मीनान बख्श जो ग़िज़ा है उसे हासिल करने की तौफीक भी अता फरमाए। देखिए कैसे कैसे लोग थे और किस तरीके से वो हलाल रिस्क की तरफ माइल होते थे। हुजूर गौसे आजम सरकार के अजदाद में होते हैं शेख अबू बकर शिबली, शेख अब्दुल वाहिद तमीमी के पीर हैं। उनके पीर हैं शेख जुनैद, उनके पीर हैं शेख सिरी सिख्ती, उनके पीर हैं शेख मारूफ करखी, उनके पीर हैं दाऊद ताई, दाऊद ताई के पीर हैं शेख हबीब अजमी। ये कौन है? सरकार मौला अली के खलीफा ख्वाजा हसन बसरी के खलीफा हैं शेख हबीब अजमी। मोहतरम आफाक मुशाहिदी साहब किबला, ये बात याद रख लें। कौन है ये शेख हबीब अजमी? अपने घर पे रहते थे, अपने घर पे रहते थे। जब खुदा ने तौफीक अता फरमाई, अपनी विलायत की अजीम सनत से नवाजा, तो कैसे मोहतात हो गए, मुसल्ला बिछा के घर में बैठकर अल्लाह अल्लाह किया करते थे। बीवी ने कहा कि हबीब अजमी, तुम जब सुबह से शाम तक अल्लाह अल्लाह करोगे तो घर में राशन कहां से आएगा? सुबह से शाम तक अल्लाह अल्लाह करोगे तो घर में राशन कहां से आएगा? दाल चावल समझ रहे हैं? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, समझ रहे हैं? ऐसा करो कहीं जाके मजदूरी करो, अल्लाह अकबर, ऐसा करो कहीं जाके मजदूरी करो। ख्वाजा हबीब अजमी ने बड़ी ख्वाजा हबीब अजमी ने खामोशी से एक खामोशी से एक मुसल्ला लिया और एक मुसल्ला लिया और कुरान रखा, लोटा लिया और कुरान रखा अपने थैले में और चले गए जंगल, अपने थैले में और चले गए जंगल।
وہاں بھی جا کے اللہ اللہ، وہاں بھی جا کے اللہ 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 کا نام لیتے ہیں، سبحان اللہ، اللہ کا نام سبحان شام اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ شام کو گھر آئے، جب تو نادر بھائی بریا ان کی بیوی نے کہا مزدوری لے کے آئے، بیوی نے کہا مزدوری لے کے آئے ہو؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، آپ نے فرمایا کہ نہیں، کہا کیوں؟ مالک بڑا کریم تھا، مزدوری مانگتے ہوئے شرم لگتی۔ اللہ اکبر۔ بیوی نے کہا بھوکے ہیں بچے، بیوی نے کہا بھوکے ہیں بچے، کہاں سلا دو۔ بچے سو گئے۔ دوسرے دن پھر چلے گئے جنگل، اور جانے کے بعد پھر اللہ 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 کا نام لیتے رہے۔ شام ہو گئی پھر واپس آ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بیوی نے کہا کیا ہوا؟ تو بولے کہ آج مالک سے مزدوری مانگتے ہوئے شرم کا احساس ہوا۔ بیوی نے کہا ٹھیک ہے، لیکن کل جب آپ جنگل میں جانا، مزدوری کرنے جانا، تو کسی بھی صورت میں مزدوری لے کے آنا، اور اگر وہ مزدوری نہ دے جگہ بدل دینا۔ اس نے کہا حبیب اجمی نے بیوی سے کہ جگہ تو نہیں بدل سکتا، مزدوری ملے یا نہ ملے۔ اللہ اکبر۔ چلے گئے، پھر شام تک اللہ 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 کا ذکر کرتے رہے، اللہ کا نام لیتے رہے۔ جب رات ہوئی، واپس آنے کا وقت ہے، پریشان ہو گئے کہ کیسے واپس جائیں۔ بیوی نے تو آج الٹیمیٹم دیا ہے کہ آج تمہیں ہر صورت میں مزدوری لے کے آنا۔ پیسے نہیں تھے، بولے بہت دیر میں گھر جائیں گے، یعنی رات کا کافی گزر جائے گا، بچے سو چکے ہوں گے، تب جو ہے گھر جائیں گے۔ لیکن جب گھر کے قریب پہنچے اپنے ہی گھر میں کھانوں کی خوشبو محسوس کی، اپنے ہی گھر میں کھانے کی خوشبو محسوس کی، اور گھر میں چراغ جل رہا تھا، بچے خوش تھے گھر آنگن میں، تو عجیب سا انہیں پن کا احساس ہوا۔ جب گھر کے اندر داخل ہوئے، بیوی دروازے پر آ گئی، سلام کیا۔ آپ نے کہا بیوی سے کہ میرے بچے تو 2 دن سے 3 دن سے بھوکے تھے، اور آج یہ اتنی خوشی گھر آنگن میں چولہے بھی جل رہے ہیں اور چراغ بھی جل رہا ہے، جس پر نئے لباس بھی ہیں۔ تو بیوی نے کہا تھا وہ آپ جہاں پر مزدوری کرتے ہیں نا، وہاں کے لوگ آئے تھے اور وہ آپ کی مزدوری کر دے کے گئے ہیں۔ حبیب اجمی نے اپنا سر جھکا لیا۔ بیوی نے کہا ایک پیغام بھی دے کے گئے۔ تو فرمایا وہ پیغام کیا تھا؟ تو سرکار خواجہ حبیب اجمی کی بیوی نے کہا کہ وہ یہ کہہ کے گئے ہیں، حبیب اجمی سے کہہ دینا کہ اپنے کام میں کمی نہ آنے دیں گے، ہم انعام میں کمی نہیں آنے دیں گے۔ اپنے کام میں کمی نہ آنے دیں گے، انعام میں کمی نہیں آنے دیں گے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو حالات کیسے بھی ہوں، اللہ اس کے رسول کا ذکر تو توفیق الہی سے ہو سکتا ہے اگر حائل ہونے کی طرف مائل، ورنہ ظاہر سی بات ہے کہ آہستہ آہستہ ہم جس حساب سے موت کی طرف جا رہے ہیں، یہ بڑی خطرے کی گھنٹی ہے۔ آج ہماری وجہ سے دنیا پریشان ہے۔ ہمارے لیے کوئی کتنا بھی غلط فیصلہ کیوں نہ کرے، لیکن ہمیں وہی فیصلہ کرنا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے۔ جی آفاق بھائی۔ ہاں ناظرین، آپ نے سرکار حبیب اجمی کا عظیم الشان واقعہ آپ نے سماعت فرمایا ہے۔ عاصم بھائی کی زبان سے لاک ڈاؤن کے اس ماحول میں ہماری جو بدعملی ہے، کہیں نہ کہیں اسی کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ تو دعا کریں سب سے پہلے ہم سب مل کر کہ اللہ ہمیں آصف بھائی کی کہی ہوئی گفتگو پر عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ بہت سارے میرے دوست احباب ہیں آصف بھائی جو کمنٹس میں بہت دور دور سے کمنٹس کر رہے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ آصف بھائی کی آواز کو سننے کے بعد میں، واقعات کو سننے کے بعد میں رقت طاری ہو جاتی ہے۔ نادر جمالی صاحب اللہ رو رہے تھے، اور بہت سارے سامعین ایسے ہیں جو آپ کی آواز اور اس کے بعد میں آپ کی گفتگو سماعت کر کے لوگوں کی آنکھوں میں آنسو ہیں۔
میں ادب اور احترام کے ساتھ ایک تیسرے سوال کی طرف چلتا ہوں آصف بھائی جی میری آواز آپ تک برابر جی مل رہی ہے بھائی؟ الحمدللہ تھوڑی بہت آواز اگر کٹے گی بھی تو یہ جب لائیو ہٹ جائے گا تو انشاءاللہ انشاءاللہ نادر بھائی اللہ آپ کو سلامت رکھیں، آپ میرے لیے دعا فرمائیں۔ جی سوال کیا تھا؟ عشق رسول کے حوالے سے، سیرت رسول کے حوالے سے تیسرا سوال عشق رسول کے حوالے سے یہ آپ بتائیں ذرا کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ کتابوں کے حوالے سے سننے کے بعد میں انگریزوں نے بعد میں اسلام کا دامن تھاما، تو کون سی ایسی بات ہے اللہ کے رسول کی سیرت طیبہ جو ان کے دلوں میں گھر کر گئی اور ایمان لانے پہ مجبور ہو گئے؟ بھائی محترم آفاق مشاہدی صاحب، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے بہت سارے پہلو ہیں جن کو یورپ کے لوگوں نے دیکھا، پڑھا، جانچا، پرکھا، پھر ان کے اندر سے کفر باہر ہوا، ایمان داخل ہوا۔ آپ یقین کیجئے اس کی ایک طویل فہرست ہے۔ آج کس ڈپارٹ کی بات کی جائے، 9 سال تک 10 15 سال تک بہت سارے ہمارے ایسے بھی لوگ ہیں، دوست احباب ہیں، مدارس اہل سنت میں تعلیم حاصل کرنے کے بعد اگر وہ زندگی کا وہ کردار اخلاق رسول کہتے ہیں، اس کو فالو نہ کر پائے، افسوس کرتا ہوں کہ ان لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں 12 سال 10 سال رہ کر کے حضور کا مہمان کیا سیکھا ہے۔ ایک عظیم نظامت کے حوالے سے محترم رومان الباری صاحب کی نگاہوں کے قدموں کے نیچے نادر صاحب ہیں، میں چاہتا ہوں کہ پوری دنیا حضور کی حدیث شریف کو بار بار حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں ایک صحابی رسول ہے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ حضور کا چہرہ اتنا چمکدار تھا کہ اگر حضور